अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खुश होंगे, तंदुरुस्त होंगे। ऑफ कोर्स आज वीकेंड है, सैटरडे है, तो सब अपनी फैमिली को एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह सबको अपनी फैमिली के साथ खुश आबाद मोहब्बत प्यार से रहना नसीब करे और खुशियों से भरी हुई ज़िंदगी दे। आज का जो हमारा होगा ना एपिसोड, उसमें एक तो होगा हाजत रवाई के नफल, जो जुमे के दिन पढ़े तो फ़ौरी आपकी हाजत पूरी हो, फ़ौरन आपकी मुश्किल आसान हो और आपकी ज़रूरत पूरी हो। और एक इसमें आज़म के साथ वो दुआएं कि वो इस तरीके से पढ़ें, दो को इस तरीके से जोड़ें कि वो आपकी फ़ौरी कबूल हो जाए दुआ। ये दो चीज़ें होंगी। उससे पहले मैं आपको बताऊंगी अल्लाहुस्समद, अल्लाहुस्समद का क्या मानी है और उसके क्या फ़वाइद हैं कि आप सोचेंगे सुनेंगे तो आप भी झूम उठेंगे। और ये कि कैसे अल्लाह जो है वो कैसे मिलता है। अल्लाह का तो हर कोई कहता है ना हमें अल्लाह मिले। कौन है जो कहता है मुझे अल्लाह ना मिले? हर कोई कहता है मुझे अल्लाह मिले। और लोग समझते हैं कि अल्लाह सिर्फ नमाज पढ़ के मिल जाएगा, अल्लाह सिर्फ चार नमाज पे बैठ के मिल जाएगा, अल्लाह सिर्फ अल्लाह अल्लाह करके मिल जाएगा, चिल्ले काटने से मिल जाएगा। ऐसे नहीं मिलता। वो नमाज तो फ़र्ज़ है। जैसे आप सांस लेते हैं, ये आपकी रिक्वायरमेंट है, ऑटोमेटिकली आपने सांस लेना है अगर ज़िंदा है। इसी तरह रात को सोना है, दिन को जागना है, नेचुरल चीज़ तो यही है। अगर आंखें अता अल्लाह ने की हैं तो इन्होंने देखना ही है, अगर टांगें दी हैं तो इन्होंने चलना ही है, अगर ज़बान दी है तो इसने बोलना ही है, अगर कान दिए तो उसने सुनना ही है। इस तरह जिस तरह उसने ज़िंदगी दी है मालिक कुल कायनात ने, तो आपने उसके ऑर्डर को मानना ही है और उसको ओबे करते हुए नमाज तो पढ़नी है। नमाज पढ़ना और तस्बीहात करना ये फ़राइज़ में शामिल है। हाँ, तहज्जुद की नमाज या इशराक चाँद या अवाबीन या सलात हज ये नफली इबादत हैं। अगर अल्लाह तौफीक दे तो वो बड़ा मेहरबान होता है। लेकिन किस तरीका और भी है कोई जिससे अल्लाह मिलता है। पहले मैं आपको यही चीज़ें बताऊंगी इंशाअल्लाह ताला। तो चलें फिर अपनी बातचीत की तरफ चलते हैं, इससे पहले कि मैं आपका टाइम बिला वजह वेस्ट कर दूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह करीम गफूरुर रहीम है। आप पर अपनी अनायात का दर खुला रखे, ईमान की दौलत में इजाफ़ा फरमाए, खुशी व खुर्रम और सेहतमंद रखे, तमाम परेशानियों से बचाए, किसी का मोहताज ना करे। सबसे बड़ी दुआ है किसी का मोहताज ना करे। और एक कर्ज और मर्ज सबसे बुरी तकलीफ़ है, कोई भी ख़तरनाक बीमारी और कर्ज, उससे भी बड़ी बीमारी। इनसे अल्लाह सबको अपनी पनाह में रखे, अपने ख़जानों से अता फरमाए, किसी का मोहताज ना करे। वो तमाम मोहब्बतें जो अल्लाह ने अपने ख़ास बंदों पर निछावर की हैं, वो तमाम नेमतें जो रहमान और रहीम अपने नेक बंदों को अता करता है, वो तमाम खुशियाँ जो रब्बे करीम अपने प्यारों को देता है, वो सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको भी दे और आपके घर वालों को अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज मैंने जो लिखा कि मैं ज़ुबानी बोल लूँगी, लेकिन फिर मैंने उसकी पिक्चर भी ले ली कि आइंदा के लिए भी मेरे पास ये मैसेज जो है ये नोट हो जाए, रिकॉर्ड हो जाए। जब कभी मेरा दिल चाहे अपना ईमान ताज़ा करने को, तो मैं भी उसको दोबारा रिपीट किया करूँ। अल्लाहुस्समद, अल्लाह बेनियाज है। ये तो आपको पता है। अल्लाह इतना खुश होता है अगर कोई बेहिसाब अल्लाहुस्समद पढ़े। अल्लाह बेनियाज है, अल्लाहुस्समद, अल्लाह बेनियाज है। अगर कोई इसको फजर की नमाज के बाद बहुत पढ़े, असर की नमाज के बाद बहुत पढ़े, उसके रिस्क में बेशुमार इजाफा होता है। लेकिन मैं आज आपको इसकी सारा भी बताती हूँ कि क्या है अल्लाहुस्समद। अताउल्लाह शाह बुखारी फरमाते हैं कि मैं जब जेल में था ना, तो मैंने सोचा कि कुरान पाक कोई भी अच्छा तर्जमे वाला वो मैं मंगवा के तो पढ़ूँ। मैं फ़ारग हूँ, जेल में हूँ और टाइम भी है, तो पढ़ता हूँ, इसकी सआदत हासिल करूँ। तो मुझे कुरान मजीद का वो तर्जमा पढ़ने की सआदत हासिल हुई जो हज़रत शाह अब्दुल कादर ने लिखा है। मैंने कुरान मजीद जेल में मंगवाया और पढ़ना शुरू किया।
جب میں اللہ الصمد پر پہنچا تو اللہ الصمد کا جو معنی عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا، عبد القادر نے لکھا تھا، وہ میں نے اس سے پہلے نہ سنا نہ اس سے پہلے میں نے کبھی پڑھا. میرے لیے یہ معنی سمجھنا مشکل ہو گیا. حضرت نے اللہ الصمد کا معنی نراسترک لکھا ہوا تھا، نراسترک، جو مجھے سمجھ نہ آیا. میں بڑا بے چین ہو گیا. پھر مجھے خیال آیا جیل میں ہندو پنڈت بھی قید ہے، اس سے میں نراسترک کا میں نہیں پوچھتا ہوں. تو حضرت عطا اللہ شاہ بخاری لکھتے ہیں میں اس پنڈت کے پاس گیا اور اس سے ساری بات کی اور کہا نراسترک کے کیا معنی ہے. میرا پوچھنا تھا کہ پنڈت وجد میں آ کے جھومنے لگ گیا. میں کافی پریشان ہو گیا کہ میں نے پوچھا ہے اور اسے دیکھو کیا ہو گیا ہے. کافی دیر وہ اپنے وجد کی کیفیت میں رات جھومتا رہا، میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا. کافی دیر کے بعد وہ اپنی کیفیت میں واپس آیا تو میں نے اس سے کہا اللہ کے بندے، میں نے تو نراسترک کا میں نہیں پوچھا ہے اور تو وجد میں آ گیا، ایسا کیا ہے اس میں؟ پنڈت نے جواب دیا سن سکے گا کیا، برداشت کر سکے گا کیا جو اس کے معنی ہے؟ میں نے جواب دیا ہاں کیوں نہیں انشاءاللہ. پنڈت بولا تو پھر سن، نراسترک سنسکرت کی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی ہے وہ جس کا کام کوئی نہیں روک سکتا، کوئی نہیں روک سکتا. وہ اللہ الصمد ہے جس کا کام کوئی نہیں روک سکتا. شاہ صاحب فرماتے ہیں بس اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہ تھا. پتہ نہیں کب تک میری یہ کیفیت رہی کہ میں پڑھتا رہا قل هو اللہ احد اللہ الصمد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو وہ انہوں نے اتنا کا پڑھا کہ ان کو سمجھ آ گیا کہ اللہ الصمد کیا ہے، جس کا کام کوئی روک نہیں سکتا. تو اگر آپ پڑھیں گے تو بن گئے نا کام سارے، پھر کوئی یہ نہیں کہے گا میرا یہ کام نہیں ہوا. دیکھیں دو وجوہات سے کام میں ڈیلے ہوتا ہے، یا تو یقین کی کمی، آپ کا اللہ پر بھروسہ نہیں جو ہونا چاہیے اس مالک کل کائنات پر جو بھروسہ آپ کو ہونا چاہیے، اگر کمزور بھروسہ ہے تو بندے پہ کرو نا کہ پتہ نہیں کب وہ پتے ہوا دینے لگ جائیں، کام کرے نہ کرے. لیکن اللہ پہ تو بھروسہ کرے نا، اللہ نے ہی تو کام کرنے ہیں. یا بھروسے کی کمزوری ہوتی ہے اور یا کمزوری ہوتی ہے کہ ہم دھیان سے پڑھ نہیں رہے ہوتے. لوگوں میں بیٹھے ہیں، ٹی وی پہ بیٹھے ہیں، سامنے فون پاس رکھا ہے، کچھ اور دھیان ہے دائیں بائیں. اگر آپ کشتیاں جلا کر پڑھتے ہیں اللہ الصمد جس کا کام کوئی روک نہیں سکتا اور پھر اپنے کام کو ذہن میں لاتے ہیں، تو کون سا بیمار ہے جو صحت مند رہا ہوگا؟ کون سا پھنسا ہوا کام ہے جو نکل نہیں آئے گا؟ کون سا مقروض ہے جس کا قرض نہیں ادا ہوگا؟ کون ہے جو بے روزگار ہے اس کو روزگار نہ ملے گا؟ کون ہے جو تنگ دست ہے اس کو وسعت نہ دے گا؟ کون ہے جو گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے وہ ہدایت مانگے گا تو اللہ اس کو ہدایت نہیں دے گی؟ ذرا غور کریں. تو یہ لفظ ہو گیا اللہ الصمد. اس کو اپنے پلو کے ساتھ باندھ لیں کہ وہ ہے اللہ الصمد جس کے کام کو کوئی روک نہیں سکتا. پلو سے باندھ لیا نا، بس اس کو بہت پڑھنا ہے. سب سے پہلی بات میری، اور میں کوئی بات آپ کو ایسے نہیں کہتی کہ جس میں میری کوشش ہو کہ میں آپ کا ٹائم ضائع کروں. خدا کے لیے بات کو صحیح طریقے سے سنا کریں، پڑھا کریں، لکھ لیا کریں اور عمل کیا کریں. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے مجھے مایوس ہونے والے شخص پر تعجب ہوتا ہے جبکہ اس کے پاس استغفار کی قوت موجود ہے. یعنی وہ استغفار کر سکتا ہے لیکن وہ مایوس ہے. حیرت کی بات ہے. کہتے ہیں نا ایک دن کسی بندے نے کہا کہ ماں 70
کہ ماں کی گود میں کوئی بھی غلطی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، ماں کی گود میں جا کے چھپ جاتے ہیں، پھر ماں معاف بھی کر دیتی ہے، باقی بھی کوئی غلطی ہو تو ماں دعائیں کر کر کے معافی کا اللہ سے کوئی کرلا منت کرتی ہے۔ تو اللہ جو کہ 70 ماہوں کے برابر ہے، پھر اس کی گود کدھر ہے جس میں جا کے چھپے؟ تو کسی بڑے عقل مند نے جواب دیا، اس کی گود ہے استغفار، استغفار کی گود میں چھپ جائے۔ اکیلا استغفر اللہ پڑھ لیں، استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھ لیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ پڑھ لیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم الرحمن الرحیم بدیع السماوات والارض من جمیع جرمی و ظلمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ پڑھ لیں۔ جو آتا ہے وہ پڑھ لیں، میں آپ کو پریشانی میں نہیں ڈالنا چاہتی، جو آپ کو آتا ہے وہ پڑھے، مایوس نہ ہو، مایوس نہ ہو۔ جب کبھی مایوسی آئے وہ شیطان ڈالتا ہے، تو شیطان پہ لعنت بھیجے کہ تجھ پہ لعنت ہو، میں اپنے رب سے مانگ رہا ہوں اور تو وہ ہے جس کو اللہ نے پھٹکار دیا، تو میرے پاس کیوں آتا ہے؟ اس کو دفع دور کریں، اللہ بہت بڑا ہے۔ ایک شخص جو تھا نا، اس کو شوق تھا کہ وہ اللہ کی زیارت کرے، اللہ کو دیکھے۔ اس نے 40 دن کا چلا کاٹنا شروع کر دیا۔ وہ دن میں روزہ رکھے اور پوری رات ذکر الہی میں مصروف رہے، دن میں بھی نمازیں پڑھے، نفل پڑھے، اور لوگوں سے بالکل کٹ گیا۔ اور اس نے دل لگا کے یہ پڑھنا شروع کر دیا، اللہ کا ذکر اور روزے اور اللہ سے توبہ اور دعائیں۔ اب جب اس کو 36 دن ہو گئے نا، 36 دن، 1 مہینہ 6 دن، اس نے کہا کہ اتنے دن ہو گئے لیکن ابھی تو 40 دن ختم ہونے پہ آئے ہیں، لیکن ابھی تک تو اللہ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، اس سے ملنا چاہتا ہوں، ابھی تک تو کوئی بھی ملاقات نہیں ہوئی۔ کہ اگلے دن وہ سویا ہوا تھا، اس کو غیبی آواز آئی کہ کل تو ادھر چلا جا، تانبے والی مارکیٹ میں چلا جا اور ادھر 6 بجے پہنچ جانا، ادھر تمہاری اللہ سے ملاقات ہوگی۔ اس نے کہا اللہ کی ملاقات تانبے کے بازار میں 6 بجے؟ لیکن اگر آواز آئی ہے تو کوئی تو ہوگا، صحیح ہوگا۔ وہ جلدی 6 سے بھی 4-5 بجے ہی وہاں پہنچ گیا، 6 بجے کا انتظار کرنے لگا۔ جب 6 بج گئے تو وہ ہر دکان پہ جائے اور دیکھے کہ اللہ کہاں نظر آتا ہے، کہاں ہے اللہ، دیکھے پوری مارکیٹ میں پھرے۔ اس نے دیکھا کہ ایک بڑھیا ہے، اس کے پاس ایک اتنی سی دیگچی ہے تانبے کی، اور وہ ہر ایک کی دکان پہ جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں نے یہ بیچنی ہے 6 ریال میں۔ وہ اس کو رکھ کے تولے اور وہ کہے نہیں ہم اس کو 4 ریال میں لیں گے، وہ کہے نہیں میں نے 6 میں دینی ہے، اگلی پہ چلی جائے۔ وہ بھی کہے 4 دیں گے، وہ اگلی پہ چلے جائے۔ وہ بھی وزن کرے اور کہے 4 ریال میں لوں گا، ظاہر ہے وہ 6 کی ہوگی، لیکن اس نے بندے نے بھی تو جیب کاٹنی ہے نا، اس نے بھی اپنا پیٹ، اپنے بیوی بچوں کا خرچہ چلانا ہے اور منافع بھی لینا ہے، وہ بھی اسی کام کے لیے بیٹھا ہے۔ کون کسی کو پورے پیسے دیتا ہے؟ ہر بندے کا تو اس طرح تیار پڑا ہوتا ہے کاٹنے کے لیے۔ وہ آگے جاتی جائے کہ ایک وہ بندہ کہتا ہے میں ہر دکان پہ دیکھوں کہ عورت کر کیا رہی ہے۔ اتنے پہ دیکھا کہ وہ ایک دکان پہ گئی، وہ بوڑھا سا بندہ تھا، اپنے کسی کام میں مصروف تھا، اس کا ارد گرد توجہ نہیں تھی۔ اس کو جا کے اس نے بلایا اور کہا میں نے یہ دیگچی بیچنی ہے 6 ریال۔ اس نے وزن کیا تو اس نے کہا اماں جی 6 ریال میں آپ کیوں بیچنا چاہتی ہیں؟ تو اس نے کہا مجھے ضرورت ہے 6 ریال کی، میرا بچہ بیمار ہے اور ڈاکٹر نے جو نسخہ لکھ کے دیا ہے نا وہ 6 ریال کا ہے، تو بس مجھے 6 ریال میں ہی یہ بیچنی ہے۔ اس نے دیگچی پکڑی، گھما کے دیکھی، اس نے کہا اماں جی یہ دیگچی تو بہت ہی قیمتی ہے، اس کو نہ بیچیں۔ اس نے کہا نہیں میرے اپنے بچے کے علاج کے لیے 6 ریال چاہیے۔ تو اس نے کہا یہ زیادہ قیمت کی ہے، یہ تو 25-30 ریال کی ہے۔ اس نے کہا مجھے بوڑھی کو مذاق کر رہے ہو؟ اس نے کہا نہیں میں مذاق نہیں کر رہا، میں آپ کو سچ بول رہا ہوں کہ یہ مہنگی ہے دیگچی، قیمتی ہے۔ اس نے اس کو 25 ریال دیے اور وہ دیگچی رکھ لی۔
وہ آدمی جو اس انتظار میں گیا تھا کہ اللہ سے ملنا ہے، اس نے جب وہ مائی چلی گئی 25 ریال لے کے، اللہ کا شکر کر کے خوش خوش چل دوڑ پڑی گھر کی طرف، تو اس آدمی نے پوچھا چچا مجھے لگتا ہے آپ کو کاروبار کرنا نہیں آتا۔ اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا ہر دکاندار نے اس کی دیگچی کی قیمت 4 ریال لگائی اور آپ نے 25 لگا دی۔ 25 ریال کی وہ ہے ہی نہیں ہے، ورنہ باقی دکاندار بھی تو اس کی قیمت زیادہ لگاتے۔ اس نے کہا میں نے 25 ریال کی اس لیے لے لی تاکہ اس کو اپنے گھر کی باقی چیزیں نہ بیچنی پڑے۔ اس کو بچے کے ایک نسخے کے لیے اگر 2-3 دن کے لیے 6 ریال چاہیے تو ہفتے 10 دن کے لیے کتنے چاہیے؟ اور پھر کھانا پینا بھی ہے، یہ نہ ہو وہ باقی سامان بھی بیچ دے بچے کے ٹھیک ہوتے ہوتے۔ اس لیے میں نے یہ 25 ریال میں دے دی۔ تو وہ بندہ بھی حیران ہوا اور غیبی آواز آئی، اللہ جو ہے یہ چلے کرنے میں نہیں صرف ملتا، یہ صرف جانماز پہ نہیں ملتا، کسی گرتے ہوئے کو تھام لینے پہ ملتا ہے، کسی سفید پوش کی ضرورت پوری کرنے پہ ملتا ہے، کسی کو جب امید نہیں اور آپ اس کو دے دیتے ہیں نا کہ یہ لو، اچانک کی خوشی پہ ملتا ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے سب سے پسندیدہ لوگ یہ غریب ہیں، ان کی دعا لوگے تو تمہیں سب کچھ ملے گا۔ اللہ کو ان غریبوں میں ڈھونڈیں، اللہ کو ان سفید پوشوں میں ڈھونڈیں، اللہ کو ان صبر سے بیٹھے ہوئے لوگوں میں ڈھونڈیں۔ اللہ نے کہا ہے نا جب میرے راستے میں دو گے تو میں 10 دنیا اور 70 آخرت میں دوں گا۔ تو 1 روپے کے بدلے 10 روپے تو یہاں مل گئے اور 70 وہاں مل گئے 1 روپے کے بدلے، جہاں پہ 1 نیکی کے بدلے 70، جہاں پہ کچھ ملنا ہی نہیں ہے۔ اور اگر اس کا خلوص، اس کی چاہت، اس کا جتانا، شو مارنا شامل نہیں ہے تو اللہ نے کہا میں 700 گنا تک دوں گا۔ آپ کر کے تو دیکھیں، پھر دیکھیں نا دعاؤں کو پر کیسے لگتے ہیں، پھر دیکھیں بیماریاں، مصیبتیں، پریشانیاں بھاگ کیسے جاتی ہیں، پھر دیکھیں آپ کو سکون قلب کیسے ملتا ہے اور کیسے اللہ آپ کا چہرہ نور سے بھر دیتا ہے۔ دیکھیں تو صحیح، جب دیکھیں گے تبھی پتہ چلے گا نا۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے اچھے اور نیک کام کرنے کی۔ خدا کی قسم میں نے خود دیکھا ہے، میں بڑی کمتر ایک عیبدار گناہگار ہوں، لیکن میں نے ہی دیکھا ہے کہ جب میں کسی کو اتنی سی مدد کروں تو میری اتنی بڑی خوشخبری اترتی ہے جو کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں اب اس کو کیسے اس خوشخبری کو ہضم کروں۔ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں ایک صوفی اللہ کے ذکر میں شب بیداری کر رہا تھا، شیطان نے کہا اے صوفی خاموش رہ، تیرے ذکر کا کیا فائدہ، اللہ کی طرف سے تو کوئی تمہیں جواب ہی نہیں آ رہا۔ صوفی دل، وہ بار بار شیطان اس کو کہنے لگ گیا یہ، صوفی دل برداشتہ ہو کر سو گیا۔ خواب میں حضرت خضر سے ملاقات ہوئی، آپ نے پوچھا اللہ کے ذکر سے کیوں غافل ہو گئے ہو بھائی صوفی صاحب؟ صوفی کہنے لگے اللہ کی طرف سے کوئی جواب ہی نہیں آ رہا اس لیے ذکر چھوڑ دیا۔ حضرت خضر کہنے لگے اللہ کہتا ہے اے بندے تیرا اللہ کہنا ہی میرا جواب ہے، جب تو اللہ کہتا ہے تو یہ اللہ کا ہی جواب ہے، جب تک تیرا پہلی بار اللہ قبول نہیں کرتا اس وقت تک میں دوسری بار کہنے کی تو توفیق ہی نہیں دیتا۔ اگر آپ اللہ کے ذکر میں شوق سے، خضوع و خشوع سے لگے ہوئے ہیں تو پھر یاد رکھیے کہ یہ بالکل قبول ہے۔ قبول کیسے نہیں ہے؟ قبول ہی تو ہے۔ اللہ نے کہا کہہ دیجئے اگر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے تو وہ بھی میرے رب کی باتوں کو ختم ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائیں گے، اگرچہ ویسے اور سمندر اس جیسے کئی لے آئیں، لیکن میرے رب کی باتیں ختم نہیں ہوں گی، پانی سمندروں کا ختم ہو جائے گا۔ اتنا بڑا اللہ ہے جس کے ہم بندے ہیں اور جس کو اس نے اپنا محبوب دے دیا ہے۔ کوئی کسی کو اپنا محبوب نہیں دیتا،
वो अल्लाह है जिसने अपना महबूब हमें दे दिया मोहम्मद रसूलुल्लाह की सूरत में। तो फिर किस चीज़ की टेंशन है, किस चीज़ का गम है? होना चाहिए कोई गम नहीं। और नबवी दुआ है, अल्लाहुम्मा या फारजल हम्मी व या काशिफल गम्मी फर्रिज हम्मी व यस्सिर अमरी वरहम दोफी व किल्लता हैलती वरजुकनी मिन हैसु ला अहतसिब या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा या फारजल हम्मी व या काशिफल गम्मी फर्रिज हम्मी व यस्सिर अमरी वरहम दोफी व किल्लता हैलती वरजुकनी मिन हैसु ला अहतसिब या रब्बिल आलमीन। ये मैं पहले भी 2-3 दफ़ा आपको दे चुकी हूँ। ये ऐसी दुआ है कि जब आप इसको बहुत ज़्यादा पढ़ेंगे हर काम हो जाए। अगर किसी के पास नहीं है, जो नए सब्सक्राइबर हैं, वो चाहें तो वो फिर आप वो मेरे से मेरा नंबर ले लें, तो अपना नंबर फिर मुझे सेंड करें और वो अब मैं उनको जिक्र ग्रुप में शामिल करके इसकी पिक्चर दुआ समेत वहाँ भेज दूँगी। अल्लाहुम्मा या फारजल हम्मी या काशिफल गम्मी, ए गमों के बादलों को छांटने वाले, फाड़ने वाले और परेशानियों के बादलों को दूर करने वाले, खोलने वाले। अल्लाहुम्मा या फारजल हम्मी व या काशिफल गम्मी फर्रिज हम्मी, मुझसे मेरे गम दूर कर देना, दूर कर दे मुझसे मेरे गम। फर्रिज हम्मी, मुझसे मेरे गम दूर कर दे। वो यस्सिर अमरी, और मेरे कामों में आसानियां पैदा कर दे। वरहम दोफी, और माफ़ कर, रहम कर मेरी कमज़ोरियों पे, मेरी कोताहियों पे। वह किल्लत हिलती, और मेरे बड़े कम सोर्सेज पे रहम कर। वरज़ुकनी मिन हैसु ला अहतसिब, और मुझे वहाँ से रिज़्क दे कि मैं जहाँ से गुमान भी ना कर सकता हूँ। या रब्बल आलमीन, ए रब्बल आलमीन। बहरहाल जिक्र ग्रुप में तो मैं इसको डाल दूंगी, जो जिक्र ग्रुप में हैं लोग उनको तो ये मिल जाएगी लिखी हुई। मेरे पास तर्जमे समेत भी कहीं है, वो मुझे नज़र आ गई तो वो भी भेज दूंगी, वरना ये तर्जमे के बगैर तो आपको समझ आ गया ना सारा, ये तो मैं भेज ही दूंगी इंशाअल्लाह ताला। तो चले अब हम आते हैं उसकी तरफ जो आपको आज बताना है सलात हाजत के लिए कि आपने क्या करना है। अगर कोई ऐसी ख्वाहिश हो जिसके जल्दी पूरे होने की आप ख्वाहिश रखते हो, जिसके बारे में वो बहुत ज़्यादा कोशिश की और जद्दोजहद कर रहे हो, तो उसे चाहिए जुमे की रात बाद नमाज इशा, यानी जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात को जुमे की रात कहते हैं। 4 रकत नफल पढ़े 2-2 करके, हर रकत में सूरह फातिहा के बाद 21 बार ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, 21 दफ़ा हर रकत में। तो क्या हो गया, 42 दफ़ा 2 नफलों में, फिर 42 दफ़ा 84 दफ़ा तो पढ़ा गया। ये पढ़े और फिर सजदे में गिड़गिड़ा कर दुआ करे, फिर 21 मरतबा दरूद पाक इब्राहिमी पढ़े और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आजी और इनकसारी के साथ दुआ मांगे। अल्लाह के फजल से बहुत जल्द हाजत पूरी होगी। कुछ हफ्ते ज़रा पढ़ें, जल्दबाजी ना करें। वैसे ये पढ़ते ही कुछ ही दिनों में काम हो जाता है। मैंने जब भी पढ़ा है अल्लाह ने फजल किया। मैंने कोई चीज़ वो नहीं यहाँ अपनी डायरी में आपके लिए लिखी जो कि मैंने ना की हो, ये मैंने ही तो अपनी की है, लिखी है। दूसरा तरीका ये है कि आप सूरत फातिहा जो है ना उसके साथ आप पढ़े 2 नफल आप उसके साथ पढ़ें, इस तरीके से पढ़ें। ये भी मैंने पढ़े हैं जब मुझे बहुत ही ज़रूरी काम था। मैं तो यहाँ थी नहीं, मैं तो कनाडा थी, लेकिन मेरे मियाँ ने मुझे 100 प्रॉब्लम वहाँ बता दिए क्योंकि उसने अकेले कभी बिज़नेस नहीं किया था। जॉब तो माशाल्लाह अच्छी से अच्छी की थी, लेकिन उसको समझ नहीं आ रही थी कि वो कैसे इतने सारे कामों को हैंडल करे। तो फिर मैंने वहाँ पे ये पढ़े थे
कनाडा में। वहाँ बेशक मुझे अल्लाह ने इस घर से भी बड़ा घर दिया हुआ था बहरहाल, लेकिन मेरे लिए तो वो परदेश था ना, अपनी फैमिली से दूर। तो मैंने वहाँ रो रो के पढ़े थे तहज्जुद में, और फिर चाश्त में, फिर मगरिब के बाद, फिर जब मेरा दिल दुखता था, रोना आता था, मैं पढ़ने लग जाती थी। तो कुछ दिन गुजरे थे, अल्लाह ने इतना फजल किया था जितना पूरी ज़िंदगी नहीं किया। पूरी ज़िंदगी की उसकी नेमतों को जमा कर ले और जो इसके पढ़ने के बाद मिली जमा कर ले तो वो ये ज़्यादा थी। बस उसके फजल के फिर पहले से भी 1000 गुना ज़्यादा ढेर लग गए। आप यकीन करें, मैं आपको सच बताती हूँ। ऐसे पढ़ने हैं वो 2 नफल कि आपने यहाँ पे अलहम्द शरीफ के बाद 11 दफ़ा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, रुकू में 3 दफ़ा, फिर सजदे में 3 दफ़ा, दूसरे सजदे में 3 दफ़ा, ये 20 हो गया। इसी तरह अगले में, और उसके बाद 313 दफ़ा आपने ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, आगे पीछे 21-21 दफ़ा दुरूद पाक पढ़कर सजदे में गिड़गड़ा के दुआ करें। जब आप अपने आप को मान लेंगे ना, मैं खताकार हूँ, हाँ मुझसे गलती हुई है, हाँ मुझसे कोताही हुई है, तो वो मछली के पेट से निकल आए अगर हज़रत यूनुस, तो आप भी उस मुसीबत की मछली के पेट से बाहर निकल आएंगे। ख़ास कर मैं उन बच्चियों को बता रही हूँ जिनके मुझे मैसेज आते रहते हैं कि वो ये पढ़ें और अपनी मुसीबत से निकलने की दुआ। अब मैं आपको आती हूँ इसकी तरफ, इसमें आज़म के साथ दुआ जो फौरी कबूल हो। अब आप गौर से ज़रा सुन लें और लिख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम या वाहिद या ज़ल जलाली वल इकराम। इस तरह आपने पढ़ना है। अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, इसमें आज़म है, फिर या वाहिद या ज़ल जलाली वल इकराम, इनमें भी इसमें आज़म है। आपने इसको पढ़ना है, इंशाअल्लाह दुआ फौरी कबूल होगी। 313 दफ़ा पढ़ना है और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है। ठीक है, ये एक हो गया। दूसरा, आयतल कुर्सी मुकम्मल पढ़नी है 313 मरतबा, और आखिरी वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलियुल अज़ीम, और उसको ना ऊँग आए ना नींद आए। ये हर आयतल कुर्सी के बाद 7 दफ़ा इसको रिपीट करना है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ तो पढ़ना ही है, ये आपने नहीं भूलना। और तीसरा, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम व इलाहुकुम इलाहुम वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। आपने इसको भी पढ़ना है। 101 दफ़ा पढ़ ले या 313 दफ़ा पढ़ ले। इनको ये भी कर सकते हैं, ये सारे अलग अलग नमाजों के साथ डिवाइड कर लें, लेकिन इनसे इश्क करें। इश्क और चीज़ होता है ना, वगार और चीज़ होती है। वो बंदा मुसीबत में पढ़ करता है, किधर से पड़ गई मुश्किल, और ये आप चाहत से पढ़ें। आ गया टाइम पढ़ने का, शुक्र है, आ गया अल्लाह से मिलने का, आ गया बात मनाने का टाइम। अच्छा, ये आपने पढ़नी है। और अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम व इलाहुकुम इलाहुम वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अब मैं आपको बताऊं चौथा आपने पढ़ना है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इसको बहुत पढ़ना है। काम ऐसे होंगे इंशाअल्लाह। अब इसके बाद मैं सुनूंगी नहीं कि किसी ने कहा मेरा काम, मेरे दिल की हाजत पूरी नहीं हुई। जिसकी जो भी मुश्किल है, जिसकी जो भी मुसीबत है, जिसकी जो भी गिरा है, जिसकी जो भी उलझन है, उसने खोल देनी है। बस खुलवाने की बात करें। और इसके बाद आपने क्या करना है और अगर आप इसको 313 दफ़ा पढ़ लें तो बहुत ही अच्छा होगा। और फिर आखिर में इनकी आपने क्या पढ़ना है, 101 दफ़ा अल्लाहुम्मा गफ़िरली वरहमनी, अल्लाहुम्मा गफ़िरली वरहमनी, अल्लाहुम्मा गफ़िरली वरहमनी। ऐ अल्लाह मेरे गुनाह माफ़ कर, मुझ पे रहम कर। अल्लाहुम्मा गफ़िरली, मेरी मग़फ़रत कर, मुझे माफ़ कर, वरहमनी, मुझ पे रहम कर। और अगर उसने आपको माफ़ कर दिया और आप पे रहम कर दिया तो फिर उसने अगला काम क्या करना है, आप पे अपनी अनायतों की, अपनी नवाज़ियों की,
اپنی مہربانیوں کی بارش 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 انشاءاللہ۔ اگر ایسا نہ ہو تو جو سزا کسی چور کی وہ میری ہے، میرا فی سبیل اللہ یہ آپ لوگوں کے لیے ہے۔ مجھے نہ کوئی یوٹیوب سے کچھ کمانے کی ضرورت یا لالچ ہے، میں نے کچھ ضرورت نہیں، اللہ مجھے دے رہا ہے، اللہ کا شکر ہے، وہ ایک کے بدلے میں 700 گنا تک دیتا ہے۔ اور نہ مجھے کسی شخص سے کچھ لالچ ہے۔ میری دعا ہے کہ کوئی مشکل میں نہ رہے، کوئی پریشانی میں نہ رہے، کوئی غم میں نہ رہے، کوئی الجھن میں نہ رہے۔ اللہ از گریٹ آلویز۔ تو بس اس سے مانگیں اور اپنی دعاؤں میں مجھے، میرے والدین کو، میرے شوہر کو، میرے بچوں کو، میرے بچوں کے بچوں کو، اور میرے بہن بھائیوں کو، ان کے بچوں کو، اور میرے سسرال کو، ننہال کو، ددیال کو، میرے نبی کی ساری امت کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے، آمین الہی ثم آمین۔ تو مجھے اجازت دیجیے، نسرین افتخار اسلامک چینل اللہم لبیک میں آپ لوگوں سے اجازت لیتی ہوں۔ خدا حافظ۔